बता दें कि अभी नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं या पहले की तरह ये ऐलान है? जितनी मालूमात आपको हैं उतनी ही मुझे हैं। इस बार उन्होंने तैयारी तो भरपूर की हुई है, जलसा करने का भी ऐलान किया है। आप क्या सियासी मंजरनामा देख रहे हैं कि वाकई उनको आना चाहिए, आ रहे हैं, या फिर ये भी पहले की तरह ऐलान होगा? मेरे ख्याल में तो उनका अपना मुल्क है और अपने मुल्क में उनका आने का हक़ है। ये तो सवाल बनता ही नहीं है कि वो मुल्क क्यों आ रहे हैं और आएंगे तो किस लिए आएंगे। यहाँ उनको सियासत करने का भी हक़ है, अपने मुल्क में आने का भी हक़ है। और ज़ाहिर है कि फ़ैसला उनके हाथ में है। उन्होंने अब ऐलान किया हुआ है तो उसमें रद्द बदल का भी इख्तियार उनको है। मौलाना साहब ये बताइएगा कि अगर ये नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं और आगे गिरफ्तारी उनकी हो जाती है, इस मौके पे अगर आपसे वो कोई इमदाद मांगते हैं तो क्या आप उसकी खातिर सड़क पे आ सकते हैं या उनकी कोई हेल्प कर सकेंगे? देखिए, इस हवाले से तो अभी दूसरी जमातों से या हमसे इस हवाले से कोई रब्ता नहीं है, लेकिन फिर भी हम उनके आने पर उनको खुशामदीद कहेंगे। और बाकी रहा उनके जो कानूनी मामलात हैं जो अदालत से मुताल्लिक़ हैं, ज़ाहिर है कि उन्होंने इस हवाले से ज़रूर होमवर्क किया होगा और एक इत्मीनान लेकर ही वापस आ रहे होंगे, मेरा अंदाज़ा ये है। ये जो सिक्योरिटी के हवाले से मुख्तलिफ जगह पे ये ब्लास्ट भी हुए हैं, तो क्या ये ARP की तरह जैसे पहले हुआ तो उस तरह का एक बनाया जा रहा है तरीक़ाकार? दूसरा ये बताइएगा कि फाटा की ये नई मर्दमशुमारी में 6 सीटें कम हो गई हैं, उस पर आप क्या क्या लाए अमल है? देखिए, ये तो इंज़माम की बरक़ात हैं कि इंज़माम के बाद फाटा के अवाम को 6 सीटों से महरूम कर दिया गया। उनको ये वादा किया गया था कि हम हर साल 100 अरब रुपया उनको देंगे और 10 साल तक देंगे। 1000 अरब रुपया उनको हम 10 साल तक देंगे। इस वक्त तक भी मैं समझता हूँ कि अरब तो दूर की बात है, 80 करोड़ 90 करोड़ तक उनको मिला होगा 2016-17 से। तो किसी किस्म के वहाँ पर न कोई तरक्याती ऐसे काम हैं जिससे कि आवाम मुतमईन हों, नहीं वहाँ पर कोई स्ट्रक्चर है। पुलिस है तो ऐसी बराए-नाम किस्म की महकमा माल वहाँ मौजूद ही नहीं है, न कोई तहसीलदार, न कोई कानूनगो, न कोई पटवारी, नहीं वहाँ लैंड रिकॉर्ड है कि वो जो आबा व अजदाद को ज़मीनें और इलाके अलाट हुए थे उनको कैसे तकसीम किया जाएगा। तो इंज़माम के जो समरात उनको मिलने चाहिए थे या जिस तरह उनके साथ वादा किया गया था उस पर पीछे गए हैं, आगे की तरफ कोई कदम नहीं हुआ। और सियासी लिहाज से उनको सीटों से इंतखाबी मुहिम के हवाले से भी यही है कि बड़े कौम को नवीद सुनाए गए कि मुल्क में अमन आ गया, ऑपरेशंस के ज़रिए से हमने लोगों को अमन दे दिया। लेकिन इस वक्त भी मैं आप पर वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में भी इंतखाबी मुहिम चलाना किसी उम्मीदवार के लिए बड़ा मुश्किल होगा। कम से कम मैं अपने बारे में तो कह सकता हूँ कि हमारे हलकों में हमारे लिए कैंपेन चलाना तकरीबन नामुमकिन है। इसमें मौलाना साहब ये बताइएगा कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि चेयरमैन PTI के चेयरमैन के बगैर भी इलेक्शन मुमकिन है। क्या बताइएगा कि वाकई होना चाहिए चेयरमैन PTI के बगैर इलेक्शन के उनकी मौजूदगी में इलेक्शन ज़्यादा बेहतर? PTI को कारकर्दगी के हवाले से देखना चाहिए। PTI को उसके नज़रियात, उसके एजेंडे और उसकी कारकर्दगी के हवाले से देखना है। उसके नज़रियात भी पाकिस्तानी नहीं है, उनका एजेंडा भी पाकिस्तानी नहीं है, उनकी कारकर्दगी भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। तमाम मेगा प्रोजेक्ट फ्रीज़ कर दिए उन्होंने। 17-16 अरब डॉलर जो आपके पास रिज़र्व था 2 अरब पे आ गया। आपका मुल्क जो दुनिया की मईशत में 24वें नंबर पे आ गया था, इनकी बरकत से 47वें नंबर पे चला गया।
تو یہ پورا جو ایک جمگٹھا ہے اور جس طرح لوگوں کو کیا گفتگو کرنے کے نتیجے میں ان کے برعکس کارکردگی سامنے آئی ہے، اس جماعت کو ملک کی سیاست میں ہونا ہی نہیں چاہیے۔ آپ نے کل کے دن میں 2 دھماکے ہوئے جی کل کے دن میں 2 دھماکے ہوئے تھے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی جو بھی ہمارے ادارے نے دعوے کیے تھے تو وہاں پہ بتاوے نہ کوئی اطلاع دی گئی ان دھماکوں کے حوالے سے؟ دیکھیے، یہ سوال تو میرا ہے کہ جب تک باجوڑ کا واقعہ نہیں ہوا تھا 1.5 سال یا 2 سال کے اندر صرف جمعیت علماء اسلام کے 20 علماء شہید ہو گئے۔ اس کے بعد پھر یہ دھماکہ ہوا، 73 شہداء ہمیں دھماکے نے دی۔ اس کے بعد پھر اور شہادتیں ہوئی جو ٹارگٹ کیے گئے۔ وزیرستان میں یہی صورتحال ہے، ٹانک میں یہی صورتحال ہے، اور باقی ایجنسیوں میں کسی میں زیادہ کسی میں کم، لیکن بہرحال وہاں کی صورتحال جو ہے امن و امان کے حوالے سے ایسا نہیں ہے کہ آپ اس میں انتخابی کمپین چلا سکیں، اور یہی ہمارا ایک نظریہ ہے کہ اس قسم کے جو حالات پیدا کیے جاتے ہیں، جو بڑے مقدس عنوانات کے ساتھ بندوق اٹھایا جاتا ہے، اس کا نتیجہ جو ہے وہ نہیں ہوتا جو آپ کی نیت ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا سیاسی عدم استحکام آئے گا۔ سیاسی عدم استحکام آئے گا تو دنیا کوئی آپ کے ملک پہ انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، سرمایہ کاری نہیں کرے گا۔ آپ کے اپنے پاکستانی جو باہر رہتے ہیں وہ ترسیلات زر میں کمی آ جائے گی آپ کی، تو ملک سیاسی اور معاشی لحاظ سے اور کمزور ہوتا چلا جائے گا۔ زبردستی اور جبر سے کچھ بھی نہیں چلتا، لوگوں کو نارمل زندگی کے مواقع مہیا کیے جائے، ان کا اعتماد بحال کیا جائے۔ نواز صاحب نے اپنی جو پلان دیا ہے اس پلان میں انہوں نے جنرل اور آپ کے آنے والے چیف جسٹس کے حوالے سے ان کے انتخاب کے بارے میں بات کی ہے۔ آپ اس ایجنڈے میں ان کے ساتھ ہیں یا نہیں؟ جب مجھ سے مشورہ کریں گے تو میں ان کو رائے دوں گا۔ اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے کہ میڈیم کے اتحادی رہے ہیں آپ، اور مہنگائی کے ملک میں جو صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح سے آگے انتخابات میں عوام کے سامنے لے کے یہ بہت مشکل سوال ہے، جو کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ ایک طویل المدت اب مسئلہ بن گیا ہے۔ ملک کی معیشت کے حوالے سے کوئی قلیل المدت منصوبہ بندی پہ ہم نے بڑی کوشش کی، 1.5 سال میں ہم دلدل سے نکل نہیں سکے۔ دلدل کہتے اسے ہیں کہ آپ نکلنے کی کوشش کریں گے تو دھس سے چلے جائیں گے۔ تو پچھلے جو 3.5 سال انہوں نے حکومت کی ہے اس میں انہوں نے ملک کو اتنا دیوالیہ پن کے قریب لا کے کھڑا کر دیا، اور اسٹیٹ بینک کو IMF کے حوالے کر دیا۔ آپ کی تمام جو قیمتوں کا اتار چڑھاؤ، ٹیکسوں کا اتار چڑھاؤ، یہ سارا کا سارا اس وقت IMF کے اختیار میں ہے۔ ہمارے اختیارات ہی ان کے حوالے کر دیے ہیں، صرف ہم گالیوں کے لیے رہ گئے ہیں کہ لوگ ناراض ہوں، لوگ حکومتوں کو گالیاں دیتے رہیں گے اور مالک ہمارا کوئی اور ہوگا۔ تو اس وقت کم از کم 1.5 سال میں جو حکومت تھی اس نے ملک کو دیوالیہ پن سے نکال لیا۔ وہ جو 17 ارب ڈالر تک ہمارے پاس ریزرو تھا اور 2 ارب پہ آ گیا، اسے دوبارہ 11-12 ارب تک پہنچا دیا ہمارے 1.5 سالہ گورنمنٹ نے۔ تو دیوالیہ پن سے نکلی ہوئی حکومت ان کو ملی ہے، اور خدا کرے اور بہتری اس میں آئے۔ تمام طبقے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہیں، چاہے بیوروکریسی ہے، چاہے پولیٹیشنز ہیں، سب اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ ملک کی معیشت کو بہتر کیا جائے۔ لیکن قیمتوں کے حوالے سے، بازار میں قوت خرید کے حوالے سے ابھی عام آدمی کو ثمرات مہیا نہیں ہو رہے، لیکن طویل مدت پالیسی کے تحت ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ صاحب ایک آخری سوال لے لیجیے گا کہ جنوری میں کہا گیا ہے الیکشن ہوں گے، کیا ہو رہے ہیں الیکشن یا نہیں ہو رہے؟ الیکشن کرانا نہ کرانا تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور ظاہر ہے اس نے آئین کو سامنے رکھتے ہوئے کرنا ہے، لیکن جنوری ایسا مہینہ ہے کہ شاید یہاں فیصل آباد، ڈیرہ اسماعیل خان، لاہور میں تو لوگ ووٹ ڈال سکیں گے، لیکن خزدار سے لے کر تمام شمال بلوچستان، پھر وزیرستان سے لے کر چترال تک، پھر تمام سوات، کوہستان، بٹگرام، شانگلہ، یہ ہمارے ایبٹ آباد، مری تک، یہ برفانی علاقہ، اس میں لوگ ہی نہیں ہوں گے۔ اب ووٹ وہاں درج ہے، لوگ نیچے آئے ہوئے ہیں، وہاں ووٹ ڈالنے والے ہی کوئی نہیں ہے۔ تو ان چیزوں کو انہوں نے دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے جو یہ شیڈول ہمیں دیا ہے اس میں ووٹ ڈالنے کے قابل بھی ہوں گے۔ ادھر آپ نے قانون بنایا ہوا ہے
कि अगर किसी पोलिंग स्टेशन पर ख़वातीन का वोट नहीं पड़ा या इतने फ़ीसद नहीं पड़ा तो दोबारा कराओगे, तो जहाँ पर सिरे से वोट ही नहीं पड़ सकेगा उस इलेक्शन का क्या बनेगा फिर? तो आप सिर्फ ये बता दीजिएगा कि आप अब जब भी इलेक्शन हो, मगर ज़रूरी नहीं है कि जनवरी के अंदर, आपके बोला है कि इलेक्शन लेट भी हो सकते हैं, जब भी इलेक्शन होंगे तो आपका सबसे ज़्यादा मुकाबला किस पार्टी से? जमीयत उलमा इस्लाम एक बड़ी आज़ाद खुद मुख्तार जमात है और अपने पाँव पर खड़ी हमेशा इलेक्शन हम अपने आज़ाद हैसियत में लड़ते हैं, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम अपने ही टिकट पर इलेक्शन लड़ेगी पूरे मुल्क में। हमने ज़िली तंजीमों को इजाज़त दी हुई है कि अगर वो लोकल सतह पर किसी भी जमात के साथ अपनी सीट को महफूज करने के लिए एडजस्टमेंट कर सकते हों तो वो ज़रूर करें। अच्छा मौलाना साहब, अगर इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? अगर इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान साहब का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? अगर इलेक्शन के बगैर सवाल करो तब भी उसको मुस्तकबिल नहीं है। बहुत शुक्रिया।